रहमान रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, आज का हमारा मौजू है कॉन्स्टिपेशन, यानी कि कब्ज़ का होना। ये एक ऐसा मसला है कि जिसकी वजह से इंसान फ़िज़िकली और मेंटली तौर पे काफ़ी डिस्टर्ब रहता है। तो इस वीडियो में मैं इंशाल्लाह बताऊंगा कि वो कौन से अवामल हैं कि जिसकी वजह से कॉन्स्टिपेशन यानी कि कब्ज़ का मसला रहता है, और इसका इलाज क्या है, सलूशन क्या है, वो कौन सा हमारा लाइफ़स्टाइल है कि जिसको हम इख्तियार करके इस मसले से अपनी जान छुड़ा सकते हैं। तो अगर मैं सबसे पहले इसकी कुछ अलामात का जिसकी वजह से इंसान फ़िज़िकली और मेंटली डिस्टर्ब रहता है उसका ज़िक्र करूँगा कि फ़िज़िकली इंसान पे जब ये मसला पेश आता है तो वो बड़ा अपने आप को कमज़ोर और सुस्त, थका हुआ महसूस करेगा, यानी कि किसी काम में दिल नहीं लगेगा। और अगर वो सेहत की हालत में हो, जिसको कब्ज़ की ये शिकायत नहीं है, तो वो जो कब्ज़ वाला आदमी है वो उस तरह की अपनी एक्टिविटी जारी नहीं रख सकता। इसी तरह से मेंटली तौर पे चिड़चिड़ापन, गुस्सा, ब्लड प्रेशर का ही हाई होना, इस तरह के मसाइल जो है वो पेश आते हैं। पेट में गैस का रहना, और अगर ज़्यादा मसला रहे, ज़्यादा देर तक ये प्रॉब्लम रहे तो बवासीर जैसी शिकायत भी हो सकती है। हमारा लिवर और दिल की सेहत पे भी इसका असर पड़ता है। अब ये मसला होता क्यों है, किस वजह से होता है, वो कौन सी हमारी आदत हैं, वो कौन सा हमारा लाइफ़स्टाइल है कि जिसकी वजह से ये हमें मसला पेश रहता है, और हम उन चीज़ों को थोड़ा सा बदल के मैनेज करके अपने आप को किस तरह से जो है इस मसले से अपने आप को जान छुड़ा सकते हैं और अपनी लाइफ को स्टेबल कर सकते हैं। तो हमारा दोस्तों लाइफ़स्टाइल कुछ इस तरह का है, हमारे खाने पीने की आदत इस तरह की है कि जिसकी वजह से हमें ये मसला जो है हमेशा दरपेश रहता है। हमारा खाना पीना कोई तरतीब नहीं, जैसे सुबह का नाश्ता है तो कभी 8 बजे कर लिया तो कभी 11 बजे कर लिया। इस तरह से लंच जो है कभी 2 बजे कर लिया तो कभी 4 बजे कर लिया। डिनर हमारा वैसे ही बहुत देर तक रहता है, और वाटर इनटेक जो है वो हमारा बहुत कम है, क्योंकि आजकल आर्टिफिशियल ड्रिंक्स आ गए हैं। ज़्यादातर जो लोग हैं उसी पे चले गए हैं, जिसकी वजह से हमारी अंतड़ियाँ जो हैं वो काफ़ी डिस्टर्ब हो जाती हैं, उनमें खुश्की हो जाती है, और ये हमारी एक रूटीन जो है वो काफ़ी डिस्टर्ब हो जाती है। क्योंकि कब्ज़ जो है वो दोस्तों सिर्फ़ हमारी आंतों का ही मसला नहीं है, बल्कि ये हमारी ओवरऑल सेहत का एक बहुत बड़ा मसला है। तो इसको हमें अच्छे तरीके से मैनेज करना चाहिए, और वो अमल देखने चाहिए कि जिसकी वजह से हमारी ये रूटीन ख़राब हुई है, हमें कॉन्स्टिपेशन का मसला दरपेश आ रहा है, उससे हम अपनी जान छुड़ाएं। तो इसमें सबसे पहले जो है हम अपना लाइफ़स्टाइल चेंज करें। हमें अपने खाने पीने की जो आदत है, जो एक रूटीन है, उसको मैनेज करना पड़ेगा। उसमें सबसे पहले जो है अगर हम थोड़ी सी बात करें आज से 20-25 साल इंसान की लाइफ़स्टाइल पे, तो मेरा ख़्याल है कि इस मसले को समझने में बहुत ही आसानी हो जाएगी कि जब ये सोशल मीडिया नहीं था और लोगों के घरों में स्पेशली देहातों में ये लैट्रिन सिस्टम नहीं था, फ्लश सिस्टम नहीं था, तो उस वक्त लोगों की लाइफ बहुत ही आसान थी, और उसमें ये मसला उसका नामो निशान भी नहीं था, क्योंकि लोग रात का खाना जो है डिनर बड़े टाइम पे करते थे, और आराम बड़े टाइम से सो जाते थे, नींद लंबी करते थे, और बहुत अर्ली उठ जाते थे। सुबह उठते थे और अपने इस हाजत को पूरी करने के लिए खेतों में आधा आधा किलोमीटर चल के जाते थे। थोड़ी सी वॉक हो जाती थी, जिसकी वजह से वो अपनी हाजत पूरी करके वापस आ जाते थे। कोई उनको इस मसले का कोई परेशानी कोई नहीं थी। जबकि आज उसके बिल्कुल उल्ट हो गया कि हमारा खाना जो है वो रात का बहुत लेट हो गया, नींद हमारी है नहीं है, बहुत कम नींद है, सुबह हम बहुत लेट उठते हैं। स्पेशली वो लोग जो कि मुलाज़िम पेशा लोग हैं, उनकी रूटीन काफ़ी डिस्टर्ब रहती है। उसकी वजह ये कि रात को, जैसे कि आजकल मोबाइल आ गया है, वो सोशल मीडिया पे भी काफ़ी देर तक रात जागते हैं और सुबह नहीं उठते। जब सुबह नहीं उठते, टाइम पे नाश्ता नहीं करते, टाइम पे नाश्ता नहीं करते, अपनी ड्यूटी की उनको भगना भाग पड़ी होती है जाने के लिए। कभी नाश्ता कर लिया, कभी ना किया, कभी साथ ले गए, कभी रास्ते में कर लिया। तो वो जो हमारी अंतड़ियों की एक मूवमेंट है, जो उनकी एक आदत है, वो सारी डिस्टर्ब हो जाती है। कभी आप यकीन करें कि अपनी लाइफ को चेंज करके देखें कि आप अगर अपने सोने का एक टाइम मुकर्रर कर लेते हैं रात को, सपोज़ 10 बजे का,
تو آپ جس بھی حالت میں ہوں گے، جہاں کہیں پہ بھی ہوں گے، آپ کو لازم 10 بجے نیند آنا شروع ہو جائے گی اور آپ سوئیں گے۔ لنچ کا ٹائم آپ نے فکس کر لیا ہے 2 بجے کا، اور جیسے ہی 2 بجیں گے تو آپ کو ضرور لنچ کی جو ہے وہ طلب محسوس ہوگی۔ اسی طرح سے جو ہے صبح ناشتے کی آپ ایک ٹائم مقرر کر لیں گے تو آپ کو لازم اس وقت آپ کو بریک فاسٹ کی جو ہے وہ طلب محسوس ہوگی۔ تو اسی طرح سے ہماری انتڑیوں کی بھی یہی ہے کہ آپ انتڑیوں کو اپنی اس روٹین پہ ڈالیں گے تو وہ آٹومیٹیکلی اپنا ایک جو ٹائم ہے اس پہ وہ آ جائے گی اور آپ کا یہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ تو ہمیں اپنا تھوڑا سا کھانے، یہ تو ہوگی ایک لائف سٹائل کو چینج کرنے کی، اسی طرح سے ہم تھوڑا سا اپنی خوراک پہ بھی توجہ دیں تو وہ بھی بہت حد تک اس مسئلے کو حل کرنے میں مددگار ثابت ہو سکتی ہے۔ مثال کے طور پہ جیسے ہم، کیونکہ رات کو جب انسان سوتا ہے 8-9 گھنٹے کی رات ہوتی ہے، پانی نہیں پیا ہوتا، ہماری انتڑیاں خشک ہو جاتی ہیں، ڈی ہائیڈریشن ہو چکی ہوتی ہے، تو صبح اٹھتے ہی ہمیں کم از کم 2 گلاس جو ہے پانی وہ ضرور پینا چاہیے۔ اگر گرم کر کے پی لیں تو تھوڑا سا نیم گرم، وہ بہت اچھا ہے، اگر نہیں تو فریش پانی پی لیں تاکہ ہماری انتڑیاں جو ہیں وہ تھوڑی سی نرم ہو جائیں، خشک ہو جائیں، اور جو پانی کی ضرورت ہے وہ ہمارے جسم میں پوری ہو۔ اسی طرح سے تھوڑی سی ہم ایکسرسائز صبح کریں، ضرور واک کریں۔ اگر واک نہیں کر سکتے تو ہمیں تھوڑا سا یوگا وغیرہ ضرور کرنا چاہیے، 15-20 منٹ تک ہمیں اپنے پیٹ کی ایکسرسائز لازمی کرنی چاہیے، جس میں گہرے گہرے سانس لیں تاکہ ہمارے پیٹ کے مسل جو ہیں وہ حرکت میں آئیں۔ جب وہ حرکت میں آئیں گے تو ہمارے پیٹ کا ایک سسٹم جو ہے وہ بحالی کی طرف ہوگا اور ہمیں اس مسئلے کو حل کرنے میں بہت مددگار ثابت ہوگا۔ ناشتہ جو ہے وہ ہمیں 8 بجے تک کرنا چاہیے اور اچھا ناشتہ کرنا چاہیے اور سکون سے کرنا چاہیے۔ آپ یقین کریں کہ اس مسئلے سے جان چھڑانے کے لیے یہ ایک صبح کا جو ٹائم ہوتا ہے، یہ ایک سائنسی لحاظ سے ہمارے جو پیٹ کی، ہماری انتڑیوں کی جو موومنٹ ہے اس کے لیے 9 بجے سے پہلے پہلے، 8:30 سے پہلے پہلے یہ بڑی ایک ضروری چیز ہے۔ تو اگر ہم اس کو اگنور کر دیتے ہیں کہ ہم صبح نہیں ٹائم پہ اٹھتے، ناشتہ نہیں کرتے، تازی آب و ہوا میں نہیں جاتے، ایکسرسائز نہیں کرتے، آپ 1000 دوائیں کھا لیں، آپ 1000 ٹوٹکے استعمال کر لیں، اس مسئلے سے جان نہیں چھوٹے گی۔ آپ ٹائم پہ اٹھیں، صبح اللہ کا نام لیں، نماز پڑھیں، ہلکی پھلکی ایکسرسائز کریں، اپنا کام شروع کرنے سے پہلے، اپنی ڈیوٹی پہ جانے سے پہلے کم از کم 1 آدھا گھنٹہ اپنی جو جتنے بھی آپ کی ضروریات ہیں ان کو پورا کریں، ناشتہ کریں، اپنی چائے وغیرہ پی لیں، جو کچھ بھی کرنا، تو آپ کی یہ روٹین جو ہے یہ بھی بن جائے گی انشاءاللہ، اور آپ کو اس مسئلے سے آپ کی جان چھوٹ جائے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ دوستوں، میں یہاں 2 ہومیوپیتھک میڈیسن کا بھی ذکر کرتا ہوں۔ وہ آپ یہ نہ سمجھیں کہ وہ صرف اس بیماری کا علاج ہے، نہیں، بلکہ یہ دونوں میڈیسن ایسی ہیں کہ ہمارا جو ڈائجسٹو سسٹم ہے اس پہ بہت ان کی ایک گرپ ہے، ان کا بڑا رول ہے۔ ہماری انتڑیوں کی جو خشکی ہے ان کو بہتر کرنا اور ہمارے اس نظام کو بہتر کرنے کے لیے یہ ہم میڈیسن یوز کرواتے ہیں۔ تو ان میڈیسن میں سب سے پہلے برائیونی آتا ہے، 200 طاقت میں آپ نے لینی ہے۔ اس کی آپ صبح تقریباً 1 ڈوز آپ نے لینی ہے، 4-5 ڈراپس اس کے 2 گھونٹ پانی میں ڈال کے، کسی ٹائم پہ بھی، 9 بجے، 10 بجے، 11 بجے، ایز یو لائک، جیسے آپ کو اویلیبلٹی اپنی ہوتی ہے آپ اس کو استعمال کرنا ہے، پینا ہے آپ نے۔ کوئی شرط نہیں ہے کہ کھانے سے پہلے یا بعد میں، جیسے آپ کو بھی ہو سکے۔ دوسری میڈیسن ہے نقص ومیکا۔ نقص ومیکا بھی آپ نے 200 میں لینی ہے۔ یہ آپ نے اس کی 1 ڈوز رات کو سوتے وقت اسی طرح سے 4-5 ڈراپس اس کے جو ہیں 2 گھونٹ پانی میں ڈال کے وہ پی لینے ہیں سونے سے پہلے۔ تو یہ آپ استعمال کریں تقریباً 1 ہفتے تک۔ امید ہے کہ انشاءاللہ ان دونوں میڈیسن سے بھی آپ کو اس مسئلے کو سٹیبل کرنے میں بہت مدد حاصل ہوگی۔ تو یہ آپ ضرور کریں، اپنا لائف سٹائل ضرور بدلیں، پانی ضرور پئیں، صبح کے ٹائم اٹھ کے 2 گلاس، 1 گلاس پی لیں، لیکن لازمی پئیں آپ پانی، اور مارننگ اٹھنے کی کوشش کریں، رات کو جلدی سونے کی کوشش کریں، کیونکہ ہماری نیند جو ہے وہ بھی اس مسئلے کو حل کرنے میں ایک بڑا رول ادا کرتی ہے۔ مجھے امید ہے کہ اس مسئلے سے جان چھڑانے کے لیے آپ کو بہت ساری گائیڈ لائن اور کچھ اس طرح کی ہم عادات کو چینج کر کے اس کو مینیج کر سکتے ہیں۔ بہت شکریہ جی، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔